बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फाइजा सदूसी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मोदी साहब जो हैं वो अमेरिका गए थे और वहाँ से उस दौरे से क्या लेके आए हैं? उस दौरे से लेके आए हैं ज़लालत। ऑन पेपर तो उनके पास कुछ नहीं है दुनिया को दिखाने के लिए, लेकिन वहाँ से वो अपनी बेइज्जती लेके आए हैं, वहाँ से वो अपनी शर्मिंदगी लेके आए हैं, अपने मुल्क की ज़लालत लेके आए हैं, अपने मुल्क को ज़लील करवा के वहाँ से आए हैं। क्या हुआ है बेसिकली और क्या मोदी साहब ने वहाँ पे जाके पाया और क्या खोया, ये हम आपको आज की इस वीडियो में ज़रूर दिखाएंगे, आपसे शेयर करेंगे। मोदी साहब जो है, नरेंद्र मोदी, वो अमेरिका गया था और अमेरिका वो इसलिए गए कि शायद वो वहाँ पे जाके अपने हालात मज़ीद स्ट्रांग करें, क्योंकि इस टाइम खित्ते के अंदर जो मोदी सरकार है वो बहुत कमज़ोर दिखाई दे रही है। पूरे वर्ल्ड के अंदर नरेंद्र मोदी बहुत वीक और बहुत एक मुनाफिक जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं, और इस चीज़ को वो ठीक करने के लिए अमेरिका गए और वहाँ पे उनको ज़लालत मज़ीद मिली। आज तक ऐसा नहीं हुआ, बहुत कम मौकों पे ऐसा होता है कि किसी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर के सामने या सदर के सामने उसके मुल्क की ज़लालत की जाती है या उसके मुल्क पर क्रिटिसाइज किया जाता है। मगर इस दौरे के अंदर नरेंद्र मोदी साहब पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ जो बाइडन की तरफ से कि जो तुमने दहशतगर्दी कश्मीर के अंदर शुरू की हुई है, जो तुमने कश्मीर के अंदर तुम्हारा मामला चल रहा है इस टाइम, जिस तरह से तुम बर्बरियत कर रहे हो, ये ख़त्म होनी चाहिए। और इस पर जो बाइडन ने ठीक ठाक किस्म की क्लास ली नरेंद्र मोदी की, और जो भी सारे काबीना थी इनकी सबकी ठीक ठाक क्लास ली। और नरेंद्र मोदी ने आगे से क्या कहना है वही आगे से जो उसका हमेशा से हाथ जोड़ के माफिया मांगने वाला एक जो रूप होता है वो वहां भी देखने को मिला। डायरेक्टली अगर उससे माफी नहीं मांगी तो उसके जो गेस्चर्स थे उससे लग रहा था कि वो जो बाइडन से माफी मांग रहा है, वो ये कह रहा है कि भाई मुझे माफ कर दो, सिर्फ आप ही मेरा एक आखिरी सहारा हो। लेकिन जिस टाइम पे मोदी अमेरिका में जाकर जो बाइडन के आगे हाथ जोड़ रहा था या जो बाइडन के तरले कर रहा था, उस टाइम पे भारत का एक और दुश्मन बन रहा था। और वो दुश्मन कौन बन रहा था? कौन सा ऐसा मुल्क है जो उस टाइम पे भारत से दूर हो रहा था, इंडिया से दूर हो गया? वो मुल्क है रशिया। क्योंकि आपने देखा है कि जब भी कश्मीर का मामला उठता था तो रशिया जो है वो हमेशा भारत का साथ देता था। लेकिन इस दफा जो है वो जब अमेरिका में जाकर जो नरेंद्र मोदी है वो भारत की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह कर रहा था और भारत के ताल्लुकात और अमेरिका के अच्छे ताल्लुकात की नवीद सुना रहा था, उस टाइम पे रशिया जो है वो साइड पे हो रहा था और रशिया पाकिस्तान के करीब आ रहा है। तो ये बहुत बड़ा अमल है, ये बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट है कि रशिया जैसा मुल्क, रूस जैसा मुल्क पाकिस्तान के करीब आ रहा है और पाकिस्तान को उसका बहुत फायदा है। वो भी इस टाइम पे जब पूरी दुनिया में पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया जा रहा है तालिबान के हवाले से, जिस तरह से पाकिस्तान का एक पीसफुल रोल रहा है, जिस तरह से पाकिस्तान ने अमेरिका और तालिबान के बीच में सालसी का किरदार अदा किया, जिस तरह से इमरान खान साहब ने कश्मीर के ऊपर कश्मीर का सफीर बनकर पूरी दुनिया में मुकदमा लड़ रहे हैं। तो इस टाइम पे अगर रशिया भी पाकिस्तान के साथ खड़ा हो रहा है, ये पाकिस्तान के करीब आ रहा है, तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इसको अप्रिशिएट कर सकते हैं। और हम बहुत खुश हैं कि नरेंद्र मोदी के मुंह पर एक जोरदार तमाचा लग रहा है और अभी वो जो तमाचा जो है मजीद जोर से पड़ना है नरेंद्र मोदी साहब पर। और ये सारे मामलात थे और ये हमने जो ताज़ा तरीन थी आपके साथ अपडेट्स जो हैं वो शेयर करनी थी। इसके अलावा जो है वो तालिबान के हवाले से और अफगानिस्तान के हवाले से कुछ न्यूज़ हैं जो आपके सामने रखनी है कि नई हुकूमत में, जो तालिबान की नई हुकूमत है, वहाँ पर सख्त सजाएं दी जाएंगी, हाथ भी काटे जाएंगे। तालिबान अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के जेलों के वज़ीर नूरुद्दीन तराबी ने कहा कि नई हुकूमत में मुजरिमों को फांसी की सजा और हाथों को काटने का अमल दोबारा से शुरू किया जाएगा वहाँ पे। जैसे क्योंकि वो अफगानिस्तान का जो कानून है वो ऑब्वियसली बहुत इस्लामी तर्ज तरीके का होता है, यानी कि जैसा कि सऊदीया के अंदर आप देखे जा सकता है कि कोई भी शख्स जुर्म करता है, चोरी करता है, तो उसके हाथ काटे जाते हैं, यानी जुर्म का बहुत क्लियरली सजा दी जाती है। तो अफगानिस्तान की पॉलिसी हमेशा से यही रही है, और स्पेशली अफगान तालिबान की, कि जो भी मामलात होंगे, जो भी कानून बनाए जाएंगे वो इस्लामी कवानीन होने चाहिए और इस्लामी पॉलिसीज के अकॉर्डिंग जो है वो सजाएं भी होनी चाहिए। तो नूरुद्दीन तराबी साहब ने कहा कि नई हुकूमत में मुजरिमों को सजाएं देने का मामला दोबारा से शुरू होगा, यानी जो मुजरिम होगा उसको फांसी की सजा दी जाएगी, उसके हाथ काटे जाएंगे। और सरेआम उन्होंने कहा कि फांसी या सरेआम कोई भी सजा नहीं दी जाएगी, क्योंकि आज के तालिबान जो हैं वो बहुत मुख्तलिफ हैं प्रीवियस तालिबान से।
اچھا، نور الدین ترابی جو جیلوں کے وزیر ہیں، انہوں نے کہا کہ اس سارے معاملات میں خواتین بھی ساتھ شامل ہوں گی اور بشمول خواتین مقدمات کا فیصلہ کریں گی، ججز میں خواتین بھی ہوں گی اور خواتین کو انہیں حصہ دیا جائے گا۔ اور لیکن انہوں نے کہا کہ افغانستان کے جو قوانین ہیں وہ ان کی بنیاد، میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ انہوں نے بھی کہا کہ جو افغانستان میں قانون بنیں گے ان کی بنیاد جو ہے وہ اسلامی اور قرآن کے مطابق ہوگی۔ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ہمیشہ سے افغان طالبان کا ایک ہی سٹانس رہا ہے، بڑا کلیئر رہا ہے کہ جو بھی افغانستان کے اندر پالیسیز ہوں گی، جو بھی معاملات سیٹل ہوں گے، وہ اسلامی قوانین کے اکارڈنگ ہونے چاہیے، چاہے وہ ایکسٹریم پہ ہوں، چاہے وہ لو لیول پہ ہوں۔ لیکن یہ دیکھا جائے گا سارے معاملات بننے کے بعد کہ طالبان کس حد تک ان چیزوں کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، کیا وہ ایکسٹریم پہ جا کے اسلامی تعلیمات کو امپلیمنٹ کروائیں گے، یا پھر ایک نارمل لیول پہ جو نارمل اسلامی ممالک ہوتے ہیں جہاں پہ اسلامی قوانین کا خیال بھی رکھا جاتا ہے اور اسلامی طرز کے مطابق زندگی گزاری جاتی ہے، کیا یہ ہوگا یا بہت ایکسٹریم پہ ہوگا، جیسے برقع ہوگا، حجاب خواتین پہنیں گی، اور خواتین کو یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ خواتین کو اسکول جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ لیکن ابھی یہ اندازے ہی ہو سکتے ہیں۔ طالبان نے کہا ہے کہ ہم پریویس طالبان سے بہت مختلف طالبان ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ بہت چانسز ہے کہ خواتین کو اسکول، کالج، یونیورسٹیز میں جانے کی اجازت ہو، لیکن پردے کے ساتھ۔ وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی آج تک بیانات طالبان کو اٹھا کے دیکھ لیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری پرمیشن ہوگی، خواتین کو، بچوں کو، سب کو پوری پرمیشن ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسلامی قوانین کو انہوں نے مائنڈ میں رکھنا ہوگا اور اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ چلنا ہوگا۔ اچھا، وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ انخلا سے عالمی سطح پر امریکہ کو کوئی نقصان پہنچا ہے، اس کی ساکھ کو کوئی نقصان پہنچا ہے۔ اب شاید وزیر اعظم صاحب ان کا امریکہ کا دل رکھنے کے لیے کہہ رہے ہیں یا امریکہ کو تھوڑا سا پاگل بنا رہے ہیں عمران خان صاحب کے، امریکہ کس طرح سے ناراض بھی ہے اور کہیں نہ کہیں پہ وہ افغانستان کے لیے بہتر سوچے، تو شاید اس وجہ سے عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ پرائم منسٹر صاحب نے کہ بھئی جو کسی بھی طرح سے نقصان نہیں پہنچ سکتا امریکہ کو عالمی ساکھ پر، کسی بھی حوالے سے امریکہ کی ساکھ کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور عمران خان صاحب تھوڑا سا دل گردہ جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں امریکہ کا۔ تو امریکہ نے افغانستان سے اپنی مرضی سے انخلا کیا، ایسا کہنا ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا۔ امریکی جریدے کو انٹرویو دیتے ہوئے عمران خان صاحب نے کہا کہ افغانستان میں بحران ختم کرنے کے لیے امریکہ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ عمران خان صاحب اس ٹائم یہ پریشانی بھی ان کو لاحق ہے کہ ایسا نہ ہو کہ سارے ملک اگر افغانستان سے دور بھاگیں گے اور افغانستان کو تنہا کرنے کا سوچیں گے تو ایسا نہ ہو کہ افغانستان کے اندر بحران آ جائے اور پھر اس بحران کا جو شکار جو ہے وہ پوری دنیا ہو جائے، یعنی کہ پوری دنیا پر اس کی افیکٹ پڑنا شروع ہو جائے۔ آبویسلی جب افغانستان کے اندر بھوک اور ہر حوالے سے پستی کی طرف جائے گا افغانستان تو اس کے اثرات پوری دنیا پر اس کے نتائج نظر آئیں گے۔ تو عمران خان صاحب امریکہ کو یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہو گیا سو ہو گیا، آپ بھی جو ہے اپنا کردار اچھا پازیٹیو کردار ادا کریں اور افغانستان میں بہتری کے لیے، بحالی کے لیے آپ کو کام کرنا چاہیے۔ تو عمران خان صاحب ہمیشہ بہت بڑی سوچ رکھتے ہیں، بڑا سٹانس ہوتا ہے ان کا، وہ بہت آگے کی سوچ رکھتے ہیں اور جو وہ کہتے ہیں بعد میں وہی ہوتا ہے۔ اس چیز کا اعتراف دنیا کے بڑے لیڈرز بھی کرتے ہیں اور بڑے مفکر اور بڑے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو سوچ ہے وہ بہت بہت کلیور مائنڈ کے ہیں اور جو وہ سوچتے ہیں وہ بالکل ٹھیک سوچتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے آج سے بہت سال پہلے امریکہ کو یہ کہہ دیا تھا کہ افغانستان میں جنگ سے آپ جو ہے وہ نہیں جیت سکتے، افغان جو قوم ہے وہ بہت غیرت مند اور غیور قوم ہے، آپ اگر جنگ سے ان کو فتح کرنا چاہتے ہیں یا ان کو اپنے نیچے لگانا چاہتے ہیں تو یہ ہو نہیں سکتا۔ تو عمران خان صاحب نے تب بھی کہا تھا کہ اس چیز کا حل جو ہے وہ سیاسی ہے، آپ ٹیبل پہ بات کریں۔ تو 19-20 سال بعد بھی وہی ہوا، امریکہ کو بیٹھ کے طالبان کے ساتھ بات کرنی پڑی اور یہاں سے انخلا کرنا پڑا اور یہ سارے معاملات تھے۔ اچھا، افغانستان سے ریلیٹڈ کچھ مزیدار خبریں بھی ہیں کہ کابل ایک ایسا جو ہے وہ محکمہ ہے کابل وہاں پہ جہاں پہ پولیس کا ایک ایسا محکمہ ہے جہاں پہ چینجز نہیں ہوئی، یعنی کہ ہر شعبے کے اندر افغان طالبان کے آنے کے بعد چینجنگز ہوئی اور بہت سارے لوگوں کے عہدے چینج ہوئے، پورے جو بھی ڈھانچے تھے انتظامی وہ چینج کیے گئے، لیکن جو ٹریفک کے سارے معاملات ہیں ویسے ہی چل رہے ہیں، یعنی جو سپاہی جو لوگ وہاں پہ کام کر رہے تھے، ٹریفک وارڈنز کام کر رہے تھے، وہ سٹل ویسے ہی کام کر رہے ہیں۔ تو ان کی تنخواہوں کا جو سلسلہ ہے اس بارے میں طالبان نے یہ کہا کہ تھوڑے معاملات سیٹل ہو جائیں، پھر ان کی جو پینڈنگ تنخواہیں ہیں وہ ان کو دی جائیں گی۔ تو یہ بھی ایک اچھی خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اچھا، ایک خبر جو میں آپ کے ساتھ ضرور یہاں پہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی کہ کابل کے چڑیا گھر میں طالبان کا رش ہے، وہ سیر و تفریح کے لیے آ رہے ہیں۔ اچھا، طالبان بڑی مزے کی قوم ہے، اپنے اصولوں پہ وہ بڑے سخت ہیں اور بڑے ایک
स्टिक लोग हैं वो सुलू से पीछे नहीं हटते, लेकिन बड़े फनी लोग भी हैं और दिल के बड़े साफ लोग हैं। उनके बारे में अभी सुना जा रहा है, ये न्यूज़ आ रही है, जंग से मैं रिपोर्ट कर रही हूँ कि तालिबान जो हैं वो सैर व तफरी के लिए जा रहे हैं और झूले झूल रहे हैं, कोई बेंच पे बैठ के मोबाइल यूज़ कर रहा है, यानी कि इंजॉय कर रहे हैं नेचर को, क्योंकि बहुत टाइम बाद अफगानिस्तान इस तरह से पब्लिक के लिए खुला, जहाँ पे फौजें नहीं हैं, जहाँ पे इस तरह का स्ट्रिक्ट माहौल नहीं है, और वो आज़ादी का सांस ले रहे हैं। तो तालिबान भी इस चीज़ को इंजॉय कर रहे हैं। ऑब्वियसली उनकी 19-20 साल की स्ट्रगल है, तो वो सैर व तफरी के लिए भी जाते हैं और इंजॉय करते हैं, और उनको झूला झूलते हुए नजर आ रहा है। एक वीडियो पिछले दिन वायरल हो रही थी कि अमेरिकन जहाज के साथ तालिबान ने झूला से लटकाया और रस्सी के साथ, और फिर वो झूला झूल रहे थे, और वो वीडियो काफी वायरल हुई। तो ये कुछ खबरें थी जो आपके साथ शेयर की। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे सपोर्ट करें, ये आपका प्लेटफॉर्म है, आपके लिए भी इस चैनल से बात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। पाकिस्तान एक खूबसूरत मुल्क है, इसमें रहें, एंजॉय करें। अपने मेज़बान फायजा से को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।